अस्सलाम वालेकुम। चट्टान के प्लेटफॉर्म पर मैं हूँ राशिद सिद्दीक। सूबा सिंध पाकिस्तान का एक ऐसा सूबा जहाँ पर मुख्तलिफ जो उसके डिपार्टमेंट हैं वहाँ पर करप्शन और लाक़ानूनियत की ऐसी दास्तानें रकम की गई हैं जिसकी कोई रहती दुनिया तक शायद मिसाल मिल सके। इसी तरह अब जो महकमा बल्दियात के मातहत इदारे थे उनमें करप्शन का जो है वो राज समझा जाता था, जैसे कि सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी, KMC, LDA, MDA, KDA, ये वो इदारे थे जहाँ पर कई अरब रुपए सिंध की आवाम के खून पसीने की जो कमाई थी उसको शाह खर्चियों पर न सिर्फ लुटाया गया बल्कि करप्शन करके न सिर्फ हुक्मरानों बल्कि इन इदारों के जो अफसरान थे और ख़ास तौर पर इन इदारों को चलाने वाले जो अफसरान थे उन्होंने अपने ख़जाने भरे, बैरून मुल्क नेशनलिटी हासिल की, फैमिलीज़ को शिफ्ट किया। लेकिन इसके बावजूद भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को अब तक ख़याल नहीं आया, चूँकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो चेयरमैन हैं बिलावल भुट्टो ज़रदारी, उनके मुतालिक कहा जाता है कि वो सूबा सिंध और ख़ास तौर पर कराची के लिए ख़ासे फ़िक्रमंद है और यही वजह है कि उन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो पुरानी लीडरशिप थी, पुराने चेहरे थे, उनके मुकाबले पर मेयर कराची के लिए मुर्तज़ा वहाब जैसा पढ़ा लिखा चेहरे का जो है वो चुनाव किया और पार्टी में मुखालफत के बावजूद उनको मेयर कराची बनाकर जो है वो दिखाया। यकीनन उसमें उनके करीबी अजीज़ और पार्टी के शरीक चेयरमैन आसिफ अली ज़रदारी भी शायद मुर्तज़ा वहाब को मेयर बनाने के हक़ में नहीं थे, लेकिन बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने उनके लिए फ़ाइट की और मुर्तज़ा वहाब मेयर कराची के रूप में जो है वो कराची वालों को नज़र आए। लेकिन इसके बरअक्स साईं सरकार के जो कप्तान हैं वज़ीर आला, वो पूरी की पूरी अपनी ब्यूरोक्रेसी को रिटायर्ड अफसरान के मातहत चलाने पर बज़िद हैं और कहा जाता है कि बहुत काबिल अफसरान मौजूद हैं जो कि करप्शन नहीं करते। इसी वजह से उनको खुले लाइन लगाकर उन अफसरान को जो कि रिटायर्ड हो चुके हैं, अपनी इनिंग्स खेल चुके हैं सरकारी अफसरान के तौर पर, उनको मुख्तलिफ़ महकमों का न सिर्फ सरबराह बनाया गया बल्कि मुख्तलिफ़ महकमों में उनको मुख्तलिफ़ अहम पोस्टों पर तैनात करके उनको करप्शन और मुख्तलिफ़ जो सरकारी मराहत होती हैं उससे खेलने का भरपूर मौका फ़राहम किया हुआ है। मुहतसिब आला का दफ्तर जो है वो सबसे ज़्यादा इस वक्त रिटायर्ड अफसरान की भरमार है। इन रिटायर्ड अफसरान की तकरीबन जिनकी तादाद 40 के करीब है, इस पर हम अपने अगले व्लॉग में बात करेंगे, लेकिन आज हम बात करेंगे सबसे अहम तरीन मामले पर, महकमा दाखिला सिंध के मामले पर, जहां के हवाले से इतलात हैं कि एक हसास इदारे की रिपोर्ट के बाद लाइसेंस के इजरा के हवाले से बड़े पैमाने पर तहकीकात का आगाज़ जो है वो शुरू कर दिया गया है। होम सेक्रेटरी इन पर जो है वो जब ये कमिश्नर कराची थे, गुज्जर नाले का मामला जब हुआ था शिफ्टिंग का, उस हवाले से भी जो है वो इन पर बड़े इल्ज़ामात हैं और एक तहकीकात उस हवाले से भी जारी है और कहा गया है कि जो गुज्जर नाले की जो मुतासरीन थे उनकी जो प्लॉट की रकम थी उस हवाले से बड़े पैमाने पर इनकी जानिब से करप्शन की गई थी और एक उनकी करीबी जो फैमिली की मेंबर है खातून, उनके अकाउंट्स में जो है वो बड़े पैमाने पर रकम मुंतकिल की गई थी। लेकिन अब महकमा दाखिला सिंध का जब से इनको चार्ज मिला है तो उसके बाद लाक़ानूनियत का एक ऐसा सिलसिला चल पड़ा है जिसकी मिसाल शायद माजी में कभी मिलती हो। इनके एक मातहत अफसर हैं एजाज़ रिंद। जिस तरह कहा जाता है कि माजी में किसी जादूगर की जान जो है वो उसके तोते में हुआ करती थी या किसी ऐसे जानवर में जो बहुत खूबसूरत उसको बहुत चाहने वाला होता था, तो इसी तरह एजाज़ रिंद उनकी जान बने हुए हैं और तमाम तर चीज़ें जो है वो उनके कंट्रोल में होती हैं। एजाज़ रिंद कहाँ से आए हैं और किसकी सिफारिश पर तैनात है ये भी महकमा दाखिला के तमाम अफसरान जानते हैं और क्या क्या करप्शन के रिकॉर्ड हैं वो भी सबके इल्म में है और इस पर भी हम तफसील से बात करेंगे। लेकिन अभी हम बात करेंगे उन 200 से ज़ायद असलहा डीलर्स की जिनके हवाले से तहकीकात का आगाज़ किया गया और हसास इदारे की रिपोर्ट के बाद इन बाकायदा असलहा डीलर्स को नोटिस भी जो है वो जारी कर दिए गए हैं कि किस तरीके से उनकी जानिब से असलहा लाइसेंस जो है वो जिन लोगों को दिए गए उनके तमाम कवायफ जो है वो एक बार फिर से जमा करवाए जाएँ। जो हमें इतलात मिली हैं इसके मुताबिक जो असला लाइसेंस असला डीलर्स के हवाले से वेरिफिकेशन का अमल होता है उसमें मुख्तलिफ़ अहम सरकारी इदारे जिसमें मुख्तलिफ़ लॉ इन्फोर्समेंट की एजेंसीज़ भी शामिल होती है, उनकी वेरिफिकेशन यानी कि उनकी तस्दीक के बाद असला डीलर्स को जो है वो लाइसेंस के इजरा के हवाले से परमिशन दी जाती है। लेकिन यहाँ पर देखा गया कि मौजूदा जो होम सेक्रेटरी हैं महकमा दाखिला को चलाने वाले और उनके जो जान है एजाज़ रिंद, उनकी जानिब से तमाम तर क़वानीन को बालाए ताक रख कर
جو ہے صرف CTD کی انکوائری رپورٹ کے بعد اسلحہ لائسنس کا اجرا کیا گیا اور اس کے لیے جو من پسند 200 سے زائد ڈیلرز ہیں ان کو نوازا گیا۔ جو فہرست ملی ہے اس کے مطابق ان جو 200 سے زائد اسلحہ ڈیلرز ہیں ان کی طرف سے تقریباً ہزاروں کی تعداد میں لائسنس کے لیے درخواستیں دی گئی اور کئی ایسے افراد کے نام پر بھی لائسنس کا اجرا کیا گیا جن کے گزشتہ چند ماہ اور چند سالوں کے دوران پڑوسی ملک بھارت، جس کے حوالے سے آپ جانتے ہیں کہ پاکستان میں ہمیشہ پراکسی کا معاملہ رہتا ہے اور پاکستان کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ دشمنی پاکستان میں جو دہشت گردی کی وارداتیں ہوتی ہیں اس میں جو ہے وہ اس کا اہم ترین کردار ہوتا ہے۔ اچھا، کہا گیا ہے کہ جو لائسنس کا اجرا کیا گیا ہے وہ 1.5 لاکھ کا 5 لاکھ اور کئی لائسنس میں جو ہے وہ 15 لاکھ روپے تک لیے گئے ہیں۔ جو فہرست لائسنس کے اجرا کے حوالے سے موصول ہوئی ہے چٹان کو، وہ بھی آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہوں گے، اس میں مختلف نام ہے جس میں خواتین کو بھی جو ہے وہ لائسنس کا اجرا کیا گیا۔ یہ ایک ایسے وقت پہ کیا گیا ہے جس کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ 2021 سے 2025 اور 24 کے دوران جو ہے وہ یہ تمام کے تمام لائسنس کا اجرا کیا گیا، جن کی ویریفیکیشن، جن کی دوبارہ سے تصدیق کا عمل جو ہے وہ محکمہ داخلہ سندھ میں شروع کیا گیا اور اس حوالے سے حساس ادارے کے جو افسران ہیں وہ بھی اس تمام تر معاملے کو بہت باریک بینی سے اس کی جانچ پڑتال میں مصروف ہیں۔ جو ذرائع ہیں وہ اس بات کی بھی تصدیق کرتے ہیں کہ صوبائی وزارت داخلہ نے جو 200 سے زائد اسلحہ ڈیلر ہیں جن کو نوٹس جاری کیا گیا ہے، ان کے جو مالکان ہیں ان میں سے تقریباً 24 سے زائد اسلحہ ڈیلرز کے جو مالکان ہیں ان سے باقاعدہ طور پر محکمہ داخلہ اور حساس ادارے کے افسران نے پوچھ گچھ بھی کی ہے کہ کس طریقے سے ان کو لائسنس جاری کیے جاتے ہیں اور محکمہ داخلہ کے کون کون سے افسران ان سے رابطے میں تھے۔ اس حوالے سے ان کے جو موبائل فونز ہیں ان کا بھی فورنزک کروانے کا عمل جو ہے وہ شروع کر دیا گیا ہے۔ ان کے واٹس ایپ کے ساتھ ساتھ جو مختلف سوشل میڈیا ایپس ہوتی ہیں اس کے ذریعے بھی جو رابطے کی سوشل میڈیا ایپس ہوتی ہیں اس کی بھی جانچ پڑتال فورنزک کا سلسلہ شروع کیا گیا ہے۔ محکمہ داخلہ کے تقریباً 13 سے زائد افسران کے نام سامنے آئے جو ان اسلحہ ڈیلرز کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ ان سے رابطے میں تھے اور ان کے ساتھ باقاعدہ طور پر مختلف مقامات پر نہ صرف دیکھے گئے بلکہ مختلف پارٹیز میں جو کہ ہوٹلوں میں منعقد کی گئی تھی وہاں پر بھی یہ افسران ان اسلحہ ڈیلرز کے ساتھ موجود پائے گئے تھے۔ تو یہ بڑے پیمانے پر تحقیقات کا سلسلہ شروع کیا گیا اور یقیناً محکمہ داخلہ جو ہے کہ انتہائی حساس صوبہ سندھ کا محکمہ ہے اور یقیناً جہاں پر کراچی جیسے شہر میں لاقانونیت کا معاملہ ہے اور اسی طرح اندرون سندھ میں ڈاکوؤں کے معاملہ ہے اور اسی طرح جو مختلف اندرون سندھ کے شہر کشمور گھوٹکی جہاں پر ڈاکوؤں کے خلاف بڑے پیمانے پر آپریشن کیا جاتا ہے وہاں پر اسلحہ کے حوالے سے بھی بڑے پیمانے پر شکایتیں سامنے آئیں، جس کے بعد مختلف اوقات میں مختلف تحقیقات کی گئیں جس میں محکمہ داخلہ کے کئی افسران کے نہ صرف ملوث ہونے کے شواہد ملے بلکہ ان کے خلاف ماضی میں کارروائیاں بھی کی گئیں۔ تو وزیر اعلیٰ سندھ کے لیے ایک بڑا چیلنج کہ محکمہ داخلہ کے حوالے سے کہ ان کے دور میں ایک بار پھر محکمہ داخلہ میں ایک بڑا اسکینڈل جو ہے وہ سر اٹھانے لگا ہے اور یقیناً اس تمام تر اسکینڈل کی تفصیلات تحقیقات مکمل ہونے کے بعد ہی سامنے آ سکیں گی کہ کس طریقے سے کون کون سے افسران اس تمام تر کالے دھندے میں ملوث ہیں۔ اس حوالے سے جیسی تحقیقات کی رپورٹ اور تحقیقات سامنے آتی ہے، تحقیقاتی رپورٹ اور مکمل ہونے کے بعد تحقیقات، تو ہم اپنے پلیٹ فارم کے ذریعے اس کو بھی آپ کے سامنے لے کر آئیں گے۔ لیکن سب سے بڑا اہم مدعا جیسے میں نے پہلے بھی کہا کہ 40 سے زائد وہ ریٹائرڈ افسران ہیں جو کہ سندھ کی محکمہ سندھ کی بیوروکریسی میں جو ہے وہ اس کو دیمک کی طرح چاٹنے میں مصروف ہیں اور وزیر اعلیٰ سندھ خواب خرگوش کے مزے لینے میں مصروف ہیں۔ یقیناً ان کے علم میں ہوگا کہ کس طریقے سے ان ریٹائرڈ افسران نے ماضی میں سندھ کو لوٹا اور ایک بار پھر سے مختلف اہم عہدوں پر بیٹھ کر سندھ کو لوٹنے میں مصروف ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ چینل کو لائک اور سبسکرائب لازمی کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔